TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कनाडा के ऐवान के स्पीकर ग्रेग फर्गस का कहना है कि वो मुस्ताफ़ी होने का इरादा नहीं रखते। इसके बावजूद कि 2 अपोजिशन जमातों ने उनसे इस्तीफ़ा देने का मुतालबा किया है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा के ऐवान के स्पीकर ग्रेग फर्गस का कहना है कि वो मुस्ताफ़ी होने का इरादा नहीं रखते। इसके बावजूद कि 2 अपोजिशन जमातों ने उनसे इस्तीफ़ा देने का मुतालबा किया है। कंजर्वेटिव और ब्लॉक क्यूबेको दोनों का कहना है कि वो चाहते हैं कि फर्गस गुज़िश्ता हफ्ते के आखिर में ऑन्टेरियो लिबरल लीडरशिप कन्वेंशन में दिखाई गई एक वीडियो में नजर आने पर मुस्ताफ़ी हो जाएं। वीडियो में फर्गस ने ऑन्टेरियो के साबिक लिबरल अबूरी रहनुमा जॉन फ्रेजर को खराज तहसीन पेश किया। ये वीडियो स्पीकर के दफ्तर में रिकॉर्ड की गई जब फर्गस अपने स्पीकर के लिबास पहने हुए थे। MPs ने एक तहरीक के अल्फाज पर बहस करने में वक्त का एक हिस्सा सर्व किया जो इस मामले को कमेटी को भेजेगा। ये तहरीक खुद मंजूर होने का इम्कान है क्योंकि 4 बड़ी जमातों ने कहा है कि वो इस ख्याल की हिमायत करते हैं। फर्गस ने कहा कि वो इस अमल को चलाने की इजाज़त देने का इरादा रखता है। फर्गस का कहना है कि एक अमल है जो ऐवान ने तय किया है और हम उस अमल की पैरवी करेंगे। कंजर्वेटिव हाउस लीडर एंड्रू शेयर, जिन्होंने तहरीक पेश की, मंगल को दोबारा कहा कि उनकी पार्टी समझती है कि फर्गस को इस्तीफ़ा देने की ज़रूरत है। हमने अपनी पोजीशन बिल्कुल वाज़ेह कर दी है। इस वक्त मैं नहीं देख रहा हूँ कि स्पीकर कैसे कायम रह सकते हैं। शेयर ने कहा, जब तक वो अपना फैसला खुद नहीं करता, हमें मौजूदा टूल्स को इस्तेमाल करना होगा जो हमारे लिए मौजूद हैं। गवर्नमेंट हाउस की लीडर क्रीना गोल्ड ने कहा कि उन्हें फर्गस पर एतमाद है। तहरीक पेश किए जाने के बाद गोल्ड के दफ्तर के एक तर्जुमान ने बाद में कहा कि हुकूमत कमेटी में ज़ेरे मुताला मसले की हिमायत करती है। मेंबरान पार्लियामेंट इस तहरीक में मुजवज़ा कंजर्वेटिव तरमीम पर वोट डालेंगे जो दिसंबर के वस्त तक कमेटी की रिपोर्ट को वापस देखेगी। इस वोट के बाद वो अहम मसले पर बहस जारी रखेंगे। ये वाज़ेह नहीं है कि इसमें कितना वक्त लगेगा। कनाडा का सूबा क्वेबेक शदीद बर्फानी तूफान की लपेट में है, जहां अब तक 30 सेंटीमीटर बर्फ पड़ चुकी है। सूबा क्वेबेक में शदीद बर्फानी तूफान के बायस निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया है। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कनाडा का सूबा क्वेबेक शदीद बर्फानी तूफान की लपेट में है, जहां अब तक 30 सेंटीमीटर बर्फ पड़ चुकी है। सूबा क्वेबेक में शदीद बर्फानी तूफान के बायस निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया है। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से कहा गया है कि तेज़ी से जमा होने वाली बर्फ़ सफ़र को मुश्किल बना देगी। शहरी इलाकों में रश के औकात में ट्रैफिक पर नुमाया असर पड़ सकता है। भारी बर्फबारी जमा होने से दरख्तों की शाखें टूट सकती हैं। मुश्किल मौसमी हालात की वजह से सड़क पर और आसमान में मुश्किल सफ़र करना पड़ा। क्यूबेक की सूबाई पुलिस ने ड्राइवर्स पर जोर दिया कि वो अपनी कारें साफ करें, महफूज फासला रखें और रफ्तार कम करें। मॉन्ट्रियल की ट्रांजिट अथॉरिटी ने कहा कि बसेस के लिए ट्रैफिक सुस्त था। मॉन्ट्रियल और क्यूबेक सिटी के हवाई अड्डों पर भी कई परवाजें ताखीर का शिकार हुई या मनसूख हुई। इस सूबे में तमाम स्कूल बंद कर दिए गए हैं और तकरीबन 1 लाख घर बिजली से महरूम हो गए। बर्फबारी से मॉन्ट्रियल शहर सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ है। मॉन्ट्रियल एयरपोर्ट पर बेशतर फ्लाइट्स मनसूख या ताखीर का शिकार हुई। शुमारियात कनाडा की एक नई रिपोर्ट में कहा गया है कि 2018 और 2022 के दरमियान फौज के किसी दूसरे रुकन के जरिए जिनसी ज्यादती का निशाना बनने वाले फौजी अरकान की तादाद दुगनी से भी ज्यादा हो गई है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। शुमारियात कनाडा की एक नई रिपोर्ट में कहा गया है कि 2018 और 2022 के दरमियान फौज के किसी दूसरे रुकन के जरिए जिनसी ज्यादती का निशाना बनने वाले फौजी अरकान की तादाद दुगनी से भी ज्यादा हो गई। रिपोर्ट में कहा गया कि कनाडा की मुसल्लह अफवाज के 3.5% एहलकारों ने कहा कि 2022 में उनके साथ एक फौजी रुकन ने जिनसी ज्यादती की थी। उसी साल सफ़ों में जिनसी बदतमीजी के बड़े पैमाने पर दावों के जवाब में फौज ने वादा किया था कि इस्तेहाद जारी है। 2022 का आदाद शुमार 2018 में उसी सर्वे के 1.6% और 2016 में रिपोर्ट करदा 1.7% के मुकाबले में नुमाया इजाफा है। फौज की पेशावराना तर्ज अमल और सकाफत की सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल जेनी ग्रिंगन ने कहा कि ये एक परेशान कुन रुझान है। मैं बहुत फिक्रमंद हूँ। मैं भी यकीनी तौर पर बहुत कायल हूँ कि इस काम को जारी रखने की ज़रूरत है और हमें सर्वे में ऐसे इशारे भी नज़र आते हैं जो इस बात की निशानदही करते हैं कि हम सही रास्ते पर हैं। मिसाल के तौर पर अब मदाखलत करने वालों और हकीकत में कार्रवाई करने वालों की तादाद में इजाफा हुआ है। शुमारियात कनाडा के सर्वे में ये भी पता चला कि 33% जवाब दहंदगान जो पिछले 12 महीनों में जिनसी हमले का शिकार हुए थे, उनका ख्याल था कि मुजरिम का अल्कोहल या मुनशियात का इस्तेमाल इस हमले में एक अहम अंसर था। तकरीबन तमाम जवाब दहंदगान 96% ने खास तौर पर कहा कि शराब शामिल थी।
زیادہ تر مسلح افواج کے ارکان جنہوں نے کہا کہ انہوں نے ان حملوں کا تجربہ کیا ہے، انہوں نے یہ بھی کہا کہ حکام کو ان کی اطلاع نہیں دی۔ بہت سے معاملات میں کیونکہ وہ نہیں سوچتے تھے کہ اس سے کوئی فرق پڑے گا۔ شماریات کینیڈا کا کہنا ہے کہ مسلح افواج کے 1/3 باقاعدہ ارکان نے سروے مکمل کیا اور نتائج کو باقاعدہ افواج کی پوری آبادی کی نمائندگی کرنے کے لیے وزن دیا گیا۔ چیف آف ڈیفنس اسٹاف جنرل وین آئر نے کہا کہ رپورٹ سے پتہ چلتا ہے کہ فوج کو ابھی کام کرنا ہے۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ سروے میں بتایا گیا ہے کہ 75% جواب دہندگان نے اس بات پر اتفاق کیا کہ جب سے ان کی شمولیت سے جنسی بدسلوکی پر فوجی کلچر میں بہتری آئی ہے۔ غزہ پر اسرائیل کی وحشیانہ کارروائیاں جاری ہیں۔ دیر البلح، خان یونس، نصیرات اور بریج کیمپ پر اسرائیلی بمباری سے ایک روز میں مزید 110 فلسطینی شہید ہو گئے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ غزہ پر اسرائیل کی وحشیانہ کارروائیاں جاری ہیں۔ دیر البلح، خان یونس، نصیرات اور برج کیمپ پر اسرائیلی بمباری سے ایک روز میں مزید 110 فلسطینی شہید ہو گئے۔ عارضی جنگ بندی کے خاتمے کے بعد سے شہید فلسطینیوں کی تعداد 1000 تک پہنچنے کا خدشہ ہے۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی فوج کے دیر البلح کے رہائشی علاقے میں فضائی حملے میں 50 افراد شہید ہوئے، جبکہ اسرائیلی طیاروں نے 3 خاندانوں کے گھروں کو نشانہ بنایا۔ اسرائیل نے ایک ہفتے کی جنگ بندی کے بعد مزید شدت کے ساتھ زمینی اور فضائی کارروائی کا آغاز کیا ہے اور جنگ بندی سے قبل شمالی علاقوں میں کارروائی کے بعد اب وہ جنوب کی جانب بڑھ رہے ہیں اور ان کا ماننا ہے کہ حماس کے کمانڈر ان علاقوں کے اطراف سرنگوں میں چھپے ہوئے ہیں۔ دوسری جانب اسرائیلی آرمی چیف نے دعویٰ کیا ہے کہ خان یونس شہر کو مکمل گھیرے میں لے لیا گیا ہے۔ ہرزی حلیوی کا کہنا ہے کہ جنوبی غزہ میں اسرائیلی فورسز کے حملے شمالی غزہ کو محفوظ بنانے کے لیے ہیں۔ غزہ شہر کے 35 میں سے 26 اسپتال مکمل طور پر بند ہو گئے ہیں۔ اسرائیلی ٹینکوں نے ایمبولینسز پر بھی حملے کیے ہیں۔ فلسطینی حکام کے مطابق اسرائیلی فوج کی جانب سے ایک بار پھر فاسفورس بموں کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ خان یونس میں اسرائیلی فورسز کی جنگجوؤں کے ساتھ جھڑپیں جاری ہیں۔ حماس کے عسکری گروپ اسلامک جہاد نے اسرائیلی فوج سے جھڑپوں کی ویڈیو جاری کر دی۔ اس ویڈیو میں راکٹ لانچرز اور گنز سے صہیونی فورسز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق اسرائیلی فورسز نے جبالیہ کیمپ کا محاصرہ کر لیا اور عالمی ادارہ صحت کو بھی 24 گھنٹوں میں جنوبی غزہ کا گودام چھوڑنے کا الٹیمیٹم دے دیا۔ اسرائیلی بمباری سے اقوام متحدہ کے مزید 19 اہلکار مارے گئے۔ دوسری جانب دنیا بھر میں اسرائیل کے خلاف مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ اردن کے دارالحکومت عمان کے شہری احتجاج کے لیے سڑکوں پر نکل آئے اور امریکی سفارت خانے کے باہر زبردست احتجاج ریکارڈ کروایا۔ مظاہرین نے اسرائیل اور امریکہ کے خلاف نعرے بازی کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ اسرائیل امریکہ کی سرپرستی میں غزہ پر بمباری کر رہا ہے۔ انہوں نے حکومت سے امریکہ کے ساتھ تمام سفارتی تعلقات ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ واضح رہے کہ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق 7 اکتوبر سے اب تک اسرائیل کے فضائی حملوں اور زمینی کارروائی میں 16,000 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، جبکہ ہزاروں افراد لاپتہ ہیں جن کے بارے میں خدشہ ہے کہ وہ ملبے تلے دبے ہوئے ہیں۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ جو بھی روس پر حملے کا سوچے گا اسے صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ جو بھی روس پر حملے کا سوچے گا اسے صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے ایٹم ہاؤس کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے ایٹم بم بٹن کا معائنہ کیا۔ روسی صدر نے دیگر جوہری ہتھیاروں کا بھی معائنہ کیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے واضح کر دیا کہ جو بھی روس پر حملے کا سوچے گا اس کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا۔ دوسری جانب روس کے صدر ولادیمیر پوتن کل سے سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کا دورہ کریں گے۔ کرملن سے جاری اعلامیے کے مطابق ایک روز کے دورے میں روسی صدر پہلے متحدہ عرب امارات پھر سعودی عرب جائیں گے۔ عرب میڈیا کے مطابق روسی صدر پوتن ابوظہبی میں امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان سے ملیں گے۔ عرب میڈیا کا مزید کہنا ہے کہ روسی صدر ولادیمیر پوتن ریاض میں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات کریں گے۔ روسی صدر اسرائیل حماس جنگ، تیل کی پیداوار اور دیگر علاقائی امور پر بات کریں گے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔